चिश्ती साहब, अभी तक भारत की तसल्ली नहीं हुई, वो तो सिंदूर 2 की बात कर रहे हैं। जंग का खदशा दोबारा से मौजूद है आपके ख्याल में? जी मैं तो 3-4 दिनों से खास तौर पे ये सवाल पूछे जाते हैं चैनल पर, तो मैं हर रोज यही कहता हूं कि सोचने में भी कोई पाबंदी नहीं है, इंडिया को हमला करने पर भी कोई पाबंदी नहीं हमारे ऊपर। लेकिन मसला ये है कि हमें फिर जवाब देने में भी कोई पाबंदी नहीं है। वो हमने पिछले साल भी साबित किया, हमने कोई पाबंदी नहीं रोकी। पाबंदी लगाई तो खुद लगाई थी, इसमें कोई शक नहीं है कि हम एस्केलेट नहीं करना चाहते थे। मैं आपको मिसाल से वाज़ेह कर देता हूं कि उस रात जो जहाज 8 तबाह किए थे, वो वापस मुड़कर जा रहे थे, तो हमारी बड़ी जबरदस्त पोजीशन थी पाक फिजाइया की, उनको चेस करते और कुछ जहाज गिरा देते, लेकिन रिस्ट्रेन किया पाक फिजाइया ने। मैं एक और वाक्य पर आपको बता देता हूं कि 10 मई 2025 को जब हमने हमले किए इंडिया के ऊपर, हमारे ड्रोन हिंदुस्तान में फिर रहे थे, दिल्ली के ऊपर फिर रहे थे, आईपीएल का मैच चल रहा था नीचे, उनका दिल्ली पूरा शहर था नीचे, उनका एक चिनूक हेलीकॉप्टर हमें नजर आया बेस पर हैंगर के अंदर खड़ा हुआ, नहीं मारा गया, लेडर ऑफ एस्केलेशन कंट्रोल करने के लिए कि हिंदुस्तान को जवाब ना मिल जाए ऑल आउट हमला करने का। ऑन टॉप ऑफ दैट आगरा एयरबेस पर उनका A50 एक एयरबोर्न अर्ली वार्निंग रेडार जहाज था, जो बहुत वैल्यूएबल होता है, और उसकी जो स्पेशल तैयार इसलिए किया गया था, उसका जो एयर फ्रेम था, क्योंकि वो ऑलमोस्ट बोइंग जैसा होता है, उसकी जो बॉडी थी वो रशिया की थी, और उसके ऊपर रेडार खास तौर पर इजराइल ने मॉडिफाई करके दिया था इंडिया को। ये बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक वेपन था। हमारे ड्रोन जब आगरा के ऊपर फिर रहे थे तो हमने लॉक किया उनका एक A50 टैक्सी करता हुआ रनवे के ऊपर। बहुत आसान था कि यहां से पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू कहते कि डिस्ट्रॉय करो, लेकिन उन ड्रोन्स को पुल बैक किया गया और नहीं अटैक करने दिया, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि हम वजह बने इस मुल्क पर ऑल आउट जंग छेड़ने की। तो हमने एक तरफ पनिशमेंट दी, एक प्रोहिबिटिव प्राइस इंपोज की दुश्मन पर, लेकिन साथ ही हमने इंतहाई जिम्मेदारी के साथ पुल बैक भी किया। इसको कहते हैं पावर बैक्ड बाय ग्रेस। देखिए, लास्ट जब कॉन्फ्लिक्ट हुआ था मई 2025 का, तो जो अल्लाह ताला ने हमें फतह नसीब की थी और जो रिजल्ट आए थे वो दुनिया ने पूरा साल माने और रीएश्योरेंस होती रही हमें कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो परफॉर्म किया है, खासतौर पर पाक फिजाइया ने, वो तारीख का हिस्सा ना सिर्फ बन चुका है बल्कि इंशाल्लाह पढ़ाया जाएगा। और मैं उस वक्त भी कहा था, मैं आज भी कहता हूं कि जब फतह होती है तो वो एक अपने साथ वक़्त या वैल्यू लेकर आती है। तो बिकॉज विक्ट्री हैज पावर एंड और वैल्यू लेकर आती है। जब वैल्यू लेकर आती है तो वो आपको पावर देती है। तो पावर जब आपके पास आती है, व्हेन यू हैव पावर देन द अदर पावर टॉक्स टू यू। अभी आपने देखा कि हमने जो वक़्त हासिल की वो दुनिया ने मानी, नो लेस देन प्रेसिडेंट ट्रंप से शुरू हुए, और दुनिया बाकी भी आप देखें कि इस ग्लोबली मोतरफ हुई पाकिस्तान की कि ये कौम ऐसी है जो ना सिर्फ अपना दिफा करना जानती है। और फिर एक साल गुजरने के बाद आपने देखा कि हमने जो ईरान और इजराइल के ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट था, उसको जो कंट्रीब्यूट किया, अपना सीज फायर की कोशिशें की, एक अमल लाने की कोशिश की खित्ते में। तो लास्ट ईयर दुनिया मोतरफ हुई थी सिर्फ रीजनल पॉइंट ऑफ व्यू से कि हम इस खित्ते में बहुत अमन का कंट्रीब्यूट किया, हमारे बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। तो अब दुनिया ने देखा कि हम एक ग्लोबल भी अपना कंट्रीब्यूशन डालना जानते भी हैं और एक विलिंग भी हैं, और एक कौम ऐसी है जिस पर पूरे जो फरीकैन है इस वक्त जो इतनी लड़ाई हो रही है वो भरोसा भी करते हैं। तो आई थिंक न्यू फाउंड रियलिज्म दुनिया के लिए भी है, और अल्हम्दुलिल्लाह एक न्यू फाउंड स्टेचर एंड वकार हमारे लिए भी है। तो खालिद चिश्ती साहब, अभी रिसेंटली गैर मुल्की खबरसां इदारे ने पाकिस्तान को मिडिल पावर के तौर पर जो है वो करार दिया है। इस टाइटल को आप कैसे देखते हैं और इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? देखिए, जंग तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल लड़ी, और मैं एक साल से यही कह रहा हूं कि अब हमने एक्चुअली इकोनॉमिक पावर भी बन के दिखाना है। देखिए, कौम की सिर्फ सोवरेनिटी जोग्राफियाई नहीं होती, सरहदों से नहीं होती, इकोनॉमिक सोवरेनिटी भी होनी चाहिए। आपको याद है हम 3-4 साल से जाहिर है पाकिस्तान स्ट्रगल कर रहा है, IMF के वो उसमें रहता है, IMF बेल आउट पैकेज होता था, हम रोल ओवर करते रहे अपने लोन्स को। तो सही मानों में मैं दुआ को हूं कि पाकिस्तान उस फील्ड पर भी उसी तरह परफॉर्म करे, ऑब्वियसली हम ग्रो करें और एक पावर कॉम्बिनेशन के साथ बने, ना स्टैंड ऑन मिलिट्री। क्योंकि मिलिट्री स्टैंड लोन ऑब्वियसली वन टाइम कर सकती है, लेकिन उसको सस्टेन करना इकोनॉमी नहीं होता है। सोवियत यूनियन की मिसाल हमारे सामने है, उसकी इकोनॉमी पहले कोलैप्स की थी तो बाद में मिलिट्री की थी। तो खुदा ना खास्ता हमें उस तरफ जरूर काम करना है। ये बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट है जो दुनिया हमें दे रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म एक इकोनॉमी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोशिश करते रहना चाहिए। हम ऑन द रोड हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अल्लाह करे हम जल्दी कंपैटिबल, जिस तरीके का हमने बिफ्टिंग जवाब दिया उसी तरह की हमारी एक इकोनॉमी भी बिफ्टिंग होनी चाहिए एज कम्पेयर टू द नेबर्स। तो खालिद चिश्ती साहब, एक साल पहले तो हमने बुनियाद मरसूस को साबित भी किया, लेकिन अगर आज के हालात को देखा जाए तो इस तस्वुर को आज के दिन में कैसे समझा जा सकता है? और आने वाले दिनों के लिए जैसा कि आप बता रहे हैं कि पाकिस्तान का सफ़र जो है वो ख़त्म नहीं हुआ, पाकिस्तान को एक बड़ी मुआशी क़ुव्वत भी बनना है।
جی بالکل وہ بھی بننا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستان کی مسلح افواج بھی اور خاص طور پر پاک فضائیہ بھی، جس کو کہتے ہیں نا، اس میں سلیپ اوور میں نہیں ہے کہ ہم نے پچھلے سال جنگ کی تھی تو ہم ریسٹ کر سکتے ہیں، ہم اپنے آپ کو سیلیبریٹ کر سکتے ہیں، تو اس موڈ میں تو پاک فضائیہ کبھی گئی نہیں ہے۔ اور میں تقریباً 1 سال سے ان ٹچ اس لیے تھا کہ میں نے وہ ڈاکومنٹریز بنانی تھی ایک پاک فضائیہ کے، اس دن بھی الحمدللہ اس جنگ سے لے کے آج تک تو مجھے اسپیشل ایکسیس دیا گیا تھا ٹو آل دیٹ انفارمیشن، جو ہم نے جس طرح جہاز مارے تھے ان کی ویڈیوز، پائلٹس کی ٹاکنگ، ریڈیو، الیکٹرانک سگنل، ریڈار پکچر، ساری میں نے اسٹڈی کی ہے۔ تو میں نے ابھی 3 دن پہلے ایک ڈاکومنٹری اپلوڈ کی تھی، دی 80 ریالٹی، اور اس میں دیکھ کر مجھے خود بڑا پرائیڈ ہوا کہ ایسی ایئر فورس جو دنیا کے obviously نظر میں اس طرح نام ہمارا بہت ہے، لیکن انڈین ایئر فورس بہت بڑی تھی۔ تو اس رات ہم نے اتنا مقابلہ کیا، ایک طرف سے 85 جہاز آ رہے ہیں، ادھر سے 42 جہاز گئے، انہوں نے کنٹیسٹ کیا، اور ہم نے 8 جہازوں کو واپس نہیں جانے دیا، جبکہ اوفینس ہمارے خلاف کیا گیا تھا، ہم نے صرف ریئیکٹ کیا تھا۔ تو آنے والی جنگیں ایک نئی شکل اختیار اس طرح کر رہی ہیں، جو پاک فضائیہ نے پہلے سے اپنا لیا ہے اور اب پہلے سے روڈ میپ پر ہے، اور دنیا جانتی ہے، 78 سالوں سے ہمیں جانتی تھی اس ایئر فورس کو کہ یہ ڈیفینسو اور ریئیکٹیو ایئر فورس ہے۔ اب یہ وہ ایئر فورس نہیں ہے، یہ ایک ڈسرپٹیو ایئر فورس ہے، یہ گیم چینجنگ ایئر فورس ہے، اور یہ لیڈر آف ایسکلیشن کو اپنے پاس رکھنے کی اور اپنے کنٹرول میں رکھنے والی ایئر فورس ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ کتنی ہم نے ایسکلیٹ کرنی ہے جنگ اور کتنا کرٹیل کرنا ہے، جس طرح ہم نے اس جنگ کے اندر پچھلی میں کیا تھا، اور وہ مثالوں سے اگر آپ چاہیں گے تو میں ایکسپلین کر سکوں گا کہ میں کیا کہنے کی کوشش کروں۔ اچھا خالد چشتی صاحب، یہ بھی عرض کیجیے گا، کیا مارکہ حق نے عالمی سطح پر کشمیر کے مسئلے کو دوبارہ فلیش پوائنٹ کے طور پر ابھارا ہے آپ کے خیال میں؟ اور جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بھی ایک دفعہ کہہ چکے ہوئے ہیں کہ اگر کشمیر کا مسئلہ حل کروانا ہے تو میں اس کے لیے ثالثی کے لیے تیار ہوں۔ ایک بڑا کانفلکٹ تو پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہی بڑا مسئلہ ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس چیز پر بھی کوئی بات ہو سکتی ہے، اور پاکستان چونکہ اس وقت بہتر پوزیشن پر ہے تو اس مسئلے کے حل کی طرف جایا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے بدقسمتی سے اس طرح اجاگر نہیں ہوا جس طرح ہونا چاہیے تھا، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ، لوگ کہتے ہیں 60 دفعہ بات کی کہ اتنے جہاز گرائے، 70 دفعہ بات کی، وہ جتنی دفعہ مرضی بات کر لیں، اور میں پورے 1 سال سے کہہ رہا ہوں کہ میں خواہش کرتا ہوں کہ وہ 2-4 دفعہ کشمیر کی بات کرتے، کیونکہ یہ جو جنگ تھی یہ ایفیکٹ تھی، اس کی کاز کشمیر ہے، تو پہلے کاز کی بھی بات کریں کہ آگ لگی کہاں سے ہے، صرف آگ بجھانے سے کام نہیں ہوتا۔ تو میں تو وش کرتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جس طرح بات کرتے ہیں کہ میں نے جنگیں رکوائیں، وہ جنگوں کی وجہ تک بھی پہنچے، تبھی ان کی کنٹریبیوشن لانگ ٹرم میں ہم احسان مند بھی ہوں گے کہ وہ کشمیر کا کریں، اور وہ ظاہر اپنے انفلوئنس کی وجہ سے کر سکتے ہیں۔ تو کشمیر اس طرح بدقسمتی سے ہائی لائٹ نہیں ہوا، صرف ہماری اچیومنٹس ہائی لائٹ انہوں نے کی ہیں، لیکن جو کاز ہے میرا خیال ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، اینڈ آئی وش اینڈ ہوپ اینڈ پرے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کبھی اس پر بھی فوکس کریں کہ یہ ملک دونوں پچھلے 80 سال میں کیوں لڑتے ہیں، ہماری مین وجہ ہی وہ ہے۔ تو ہمیں جب تک کاز افیکٹ نہیں کریں گے، ہمیں جو روٹ کاز ہے اس کے ایفیکٹ کو کنٹرول کرنا یا کنٹرول کرنا وقتی طور پر سبسائڈ ہوتا ہے، لیکن اصل وجہ ادھر ہی رہتی ہے، جیسے آج بھی وہی ہاسٹیلٹی ہے، وہی ٹینشن ہے، اور وہی بریچ آف ٹرسٹ اور لیک آف کانفیڈنس دونوں طرف ہے، جب تک مین سورس وجہ نہیں ختم ہوتی۔ اچھا چشتی صاحب، ہمیں پتہ ہے کہ سیاسی اختلافات بھی پاکستان میں بہت زیادہ رہے، لیکن اس بنیاد مرصوص کے موقع پر، مارکہ حق کے موقع پر ہم نے دیکھا کہ تمام قوم ہمیں متحد نظر آئی۔ تو جب قومی سلامتی کا معاملہ ہوتا ہے تو یہ اتحاد کتنا ضروری ہوتا ہے، اور یہ جو چیز ہم نے حاصل کی ہے یہ کتنی قیمتی ہے؟ دیکھیے، میں تو 1 سال سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم جو آرم فورسز ہوتی ہیں ایک ویپن ہوتی ہیں، اور جسم کے اندر جس نے ویپن پکڑا ہوتا ہے وہ قوم ہوتی ہے۔ جتنا جسم یونائٹڈ ہوگا، صحت مند ہوگا، موٹیویٹڈ ہوگا، اتنا ہی زیادہ ویپن کارگر ہوگا۔ سٹینڈ الون ویپن کچھ نہیں کرتا جب تک چلانے والا جو ہاتھ ہے اور اس کے پیچھے جو پورا جسم اور دماغ اور دل ہے وہ نہ صرف صحت مند ہو بلکہ موٹیویٹڈ ہو، اور جیسے میں نے کہا یونائٹڈ ہو فار اے پرپز۔ اگر ڈس انٹیگریشن ہوگی جسم کے اندر، بیماری ہوگی، کوئی کانفلکٹس ہوں گے، تو آپ اس طرح ویپن کو استعمال نہیں کر سکیں گے۔ الحمدللہ بہت اچھا ہوا کہ ہم نے جو پرفارمنس دکھائی ہے، لیکن لانگ ٹرم میں ہماری یونٹی رکھنی پڑے گی، یہ اوبلیگیٹری ہے، کیونکہ جنگیں فوجیں جو لڑتی ہیں وہ قوم کی انسپریشن، ان کی دعاؤں اور ان کی توقعات کے مطابق لڑتی ہیں۔ تو جتنی قوم متحد ہوگی اتنی ہی آرم فورسز کی، مسلح افواج کی، چاہے وہ آرمی ہو، نیوی ہو، ایئر فورس ہو، تمام کی تمام پرفارمنس ڈیپینڈ کرتی ہے کہ ان کے لوگ کتنی ایک صدق کے دل سے اس کے پیچھے کھڑے ہیں۔ تو اگر تو خدا نہ خواستہ تفرقہ ہوگا، لیک آف انڈرسٹینڈنگ ہوگی، لیک آف پرپز ہوگا، تو یہ اتنا ہی پرفارمنس کو بھی افیکٹ کرتی ہے ملٹری۔